हमारे अगले कार्यक्रम की प्रतीक्षा कीजिए। आकाशवाणी का ये जीवन भर। अभी आपने डॉक्टर विशेषर प्रदीप से अफसाना सुना। इसके बाद समाअत फरमाइए जनाब अनवर नदीम से कलाम। गज़लिया अशार से पहले कुछ क़तार पेश कर रहा हूँ। बेचेहरा बेलिबास कभी था कभी नहीं, बेचेहरा बेलिबास कभी था कभी नहीं, महरूमियों के पास कभी था कभी नहीं। इस बार इंतिशार की मुद्दत दराज है, इस बार इंतिशार की मुद्दत दराज है। पहले तो मैं उदास कभी था कभी नहीं, बेचेहरा बेलिबास कभी था कभी नहीं। जिंदगी धूप धुआं रात तला तुम सब कुछ, जिंदगी धूप धुआं रात तला तुम सब कुछ, फिर भी ऐ बंदे मजबूर तबस्सुम सब कुछ। आदमी लाख खामोशी का लबादा ओढ़े, आदमी लाख खामोशी का लबादा ओढ़े, चंद लम्हों का सही फिर भी तकल्लुम सब कुछ। जिंदगी धूप धुआं रात तला तुम सब कुछ। एक नए एहसास का रिश्ता मेरे तेरे बीच में है, एक नए एहसास का रिश्ता मेरे तेरे बीच में है, और बहुत पामाल सा किस्सा मेरे तेरे बीच में है। एक अकेली जान जगत में तेरी है ना मेरी है, एक अकेली जान जगत में तेरी है ना मेरी है, औरों के जज्बात का हिस्सा मेरे तेरे बीच में है। एक नए एहसास का रिश्ता मेरे तेरे बीच में है। दूसरों का जिक्र करना बंद कर, दूसरों का जिक्र करना बंद कर, जिक्र करना है तो लहजा बंद कर। तू बहुत मासूम है अनवर नदीम, तू बहुत मासूम है अनवर नदीम। अपनी फितरत को जरा पाबंद कर, अपनी फितरत को जरा पाबंद कर। और यही बहुत है तबस्सुम की नर्म चादर में, यही बहुत है तबस्सुम की नर्म चादर में। शकस्ता रूह का चेहरा लपेट लेता है, शकस्ता रूह का चेहरा लपेट लेता है। कोई तो आज हमारे उदास सपनों को, कोई तो आज हमारे उदास सपनों को थके थके से बदन में समेट लेता है। यही बहुत है तबस्सुम की नर्म चादर। एक नज़्म पेश कर रहा हूँ, उन्वान है कहीं और ही चलना होगा। मेरे गीतों में मोहब्बत ने जलाए हैं चिराग, मेरे गीतों में मोहब्बत ने जलाए हैं चिराग, और यहाँ जुल्मते जरदार के घेरे हैं तमाम, और यहाँ जुल्मते जरदार के घेरे हैं तमाम। सबके होठों पे हवसनाक उम्मीदों की बारात, कोई लेता नहीं उल्फत भरे गीतों का सलाम, कोई लेता नहीं उल्फत भरे गीतों का सलाम। ऐ मेरे गीत कहीं और ही चलना होगा, तुझको मालूम नहीं आदम व हव्वा की ज़मीं, तुझको मालूम नहीं आदम व हव्वा की ज़मीं। अपने नासूर को पर्दे में छुपाने के लिए गुल किए देती है अफकार के मासूम चिराग। हर नफस अपने गरीबान पे रखती है नजर, हर नफस अपने गरीबान पे रखती है नजर, जिसमें एक तार भी बाकी नहीं पर्दे के लिए। ऐ मेरे गीत कहीं और ही चलना होगा, आ कहीं और किसी राह को ढूंढें चलकर, आ कहीं और किसी राह को ढूंढें चलकर। हो जहां भूख के जज्बात के पर्दों पे मुहीत, वक्त डाले न जहां कैद में फिक्रों का जमाल, वक्त डाले न जहां कैद में फिक्रों का जमाल। प्यार के बोल को अपनाए जहां सारी ज़मीं, आ उसी राह में फैलाऊं तेरे प्यार का नूर, आ उसी राह में फैलाऊं तेरे प्यार का नूर। ऐ मेरे गीत कहीं और ही चलना होगा। ये भी मुमकिन है कि झोली में अमल की एक रोज़, ये भी मुमकिन है कि झोली में अमल की एक रोज़। यास की खाक हो और दूर हो अपनी मंजिल, यास की खाक हो और दूर हो अपनी मंजिल। आरज़ुओं की कोई राह न मिल पाए अगर, आरज़ुओं की कोई राह न मिल पाए अगर, मेरे सीने में उतर जा कि यहाँ कोई नहीं, मेरे सीने में उतर जा कि यहाँ कोई नहीं, जो तेरे नूर को पैगाम को समझे आकर। ऐ मेरे गीत
اے میرے گیت کہیں اور ہی چلنا ہوگا، میرے گیتوں میں محبت نے جلائے ہیں چراغ، اے میرے گیت کہیں اور ہی چلنا ہوگا۔ غزل کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں، مطلب ملاحظہ فرمائیں۔ امید کے دامن میں سمٹنے کی سزا ہے، امید کے دامن میں سمٹنے کی سزا ہے، دل آج میرا دیکھیے زخموں سے بھرا ہے، دل آج میرا دیکھیے زخموں سے بھرا ہے، ویسے بھی خبر تھی نہ زمانے کی کسی کو، ویسے بھی خبر تھی نہ زمانے کی کسی کو، کچھ کام جہالت کا کتابوں نے کیا ہے، کچھ کام جہالت کا کتابوں نے کیا ہے، اس شام کی بیلا پہ خاموشی کا اجارہ، اس شام کی بیلا پہ خاموشی کا اجارہ، معلوم نہیں کس کو جوانی سے گلا ہے، معلوم نہیں کس کو جوانی سے گلا ہے، اور تنقید بشر ہو تو سنور جائے زمانہ، تنقید بشر ہو تو سنور جائے زمانہ، یہ کام مجھے میرے ارادوں سے ملا ہے، امید کے دامن میں سمٹنے کی سزا ہے۔ دوسرا مطلب پیش کر رہا ہوں۔ مجھ سے محبتوں کو برتنے چلے ہیں لوگ، مجھ سے محبتوں کو برتنے چلے ہیں لوگ، کچھ دوسروں کے کان میں بھرنے چلے ہیں لوگ، مجھ سے محبتوں کو برتنے چلے ہیں لوگ، کچھ دوسروں کے کان میں بھرنے چلے ہیں لوگ، اور اپنے جمود کوہنا کی چوپال چھوڑ کر، اپنے جمود کوہنا کی چوپال چھوڑ کر، آوارگی کو میری سمجھنے چلے ہیں لوگ، آوارگی کو میری سمجھنے چلے ہیں لوگ، اور اپنی عمارتوں کی بلندی سے آج کل، اپنی عمارتوں کی بلندی سے آج کل محرومیوں کے دل میں اترنے چلے ہیں لوگ، محرومیوں کے دل میں اترنے چلے ہیں لوگ۔ یہ تھے جناب انور ندیم، جن کا کلام ابھی آپ نے ہمارا ادب کے تحت سنا۔ انور ندیم پیش کرتے ہیں اپنا کلام۔ اس نظمیہ سلسلے کی پہلی نظم کا عنوان ہے اے غم جانا تجھے میرا سلام۔ دور نو میں ظلمتوں کے سامنے پھر بنانا ہے نئے کچھ راستے تاکہ مٹ جائیں خوشی کے فاصلے، دور نو میں ظلمتوں کے سامنے پھر بنانا ہے نئے کچھ راستے تاکہ مٹ جائیں خوشی کے فاصلے، اے غم جانا تجھے میرا سلام۔ چاند تاروں کے فسانے اور ہیں، رنگ بھرنے کو یہ خاکے اور ہیں، ہر زمانے کے تقاضے اور ہیں، چاند تاروں کے فسانے اور ہیں، رنگ بھرنے کو یہ خاکے اور ہیں، ہر زمانے کے تقاضے اور ہیں، اے غم جانا تجھے میرا سلام۔ زندگی میں لاکھوں دنیا کے غم، دل نہ ہو جائے کہیں نظر ستم، ڈھونڈ ہی لیں گے کبھی راہ کرم، اے غم جانا تجھے میرا سلام۔ آج انسان کس قدر مجبور ہے، اس کی ساری زندگی بے نور ہے، اور منزل ہے کہ اتنی دور ہے۔ آج انسان کس قدر مجبور ہے، اس کی ساری زندگی بے نور ہے، اور منزل ہے کہ اتنی دور ہے، اے غم جانا تجھے میرا سلام۔ لاکھ سینے میں جلیں داغ جگر، پھیر لے کوئی محبت کی نظر، ہے مگر پھر بھی میری منزل ادھر، لاکھ سینے میں جلیں داغ جگر، پھیر لے کوئی محبت کی نظر، ہے مگر پھر بھی میری منزل ادھر، اے غم جانا تجھے میرا سلام۔ کیوں نہیں کرتا ہے تو میرا یقین، میں فقط وقف تمنا ہی نہیں، دکھ ہے یہ انسان نہیں ملتا کہیں، اے غم جانا تجھے میرا سلام۔ میں نے آدم کی زباں پہچان لی، میں نے آدم کی زباں پہچان لی، آ گئی شیطاں کے ہونٹوں پر ہنسی، پھر بھی ٹھانی ہے مٹا دوں تیرگی۔ میں نے آدم کی زباں پہچان لی، آ گئی شیطاں کے ہونٹوں پر ہنسی، پھر بھی ٹھانی ہے مٹا دوں تیرگی، اے غم جانا تجھے میرا سلام۔ میں سراپا زندگی ہوں ان دنوں، میں سراپا زندگی ہوں ان دنوں، اور وقف دوستی ہوں ان دنوں، میں قرین روشنی ہوں ان دنوں، میں سراپا زندگی ہوں ان دنوں، اور وقف دوستی ہوں ان دنوں، میں قرین روشنی ہوں ان دنوں، اے غم جانا تجھے میرا سلام، اے غم جانا تجھے میرا سلام۔ دوسری نظم کا عنوان ہے منزل شوق۔
पढ़ते पढ़ते थक जाता हूँ, पढ़ते पढ़ते थक जाता हूँ, खिड़की से कुछ दूर गगन को छू के वापस आ जाता हूँ। नजरों का अंदाज है यारो, पढ़ने में जी लग जाता है, यूं भी जीना आ जाता है। नजरों का अंदाज है यारो, पढ़ने में जी लग जाता है, यूं भी जीना आ जाता है। सामने मेरे एक कमरा है, कमरे की छोटी सी छत पर, सामने मेरे एक कमरा है, कमरे की छोटी सी छत पर एक बहुत मामूली लड़का जब देखो टहला करता है। उम्र अगर पूछो तो ऐसी जिसमें सारे मन का जोर, उम्र अगर पूछो तो ऐसी जिसमें सारे मन का जोर, ये गहरा सागर पी जाए ठोकर दे पर्वत को मार, कैसी अड़चन कैसी मुश्किल, अपनी मर्जी अपनी मंजिल। लेकिन वो मामूली लड़का, लेकिन वो मामूली लड़का, नाली उसको पी सकती है, तिनका उसको रेजा कर दे, नाली उसको पी सकती है, तिनका उसको रेजा कर दे। उसकी प्यासी प्यासी आंखें, उसके सूखे सूखे होठ, उसकी प्यासी प्यासी आंखें, उसके सूखे सूखे होठ, सपनों से बेगाना जैसे, गीतों से अनजाने से। भूख ने अपनी लोरी दी है, भूख ने अपनी लोरी दी है, चलते फिरते सो जाता है। सुबह सवेरे शाम की बेला, सुबह सवेरे शाम की बेला, नगरी में जब लगता बेला, एक अकेली छत पर तन्हा एक वही लड़का फिरता है, एक अकेली छत पर तन्हा एक वही लड़का फिरता है। पूरब जानिब नीचे कोई छोटा सा एक आंगन होगा, पूरब जानिब नीचे कोई छोटा सा एक आंगन होगा। शाम को आंगन सजता होगा, मेजों पर क्या कुछ ना होगा, आलू पूरी फुल्की छोले, बर्फी खोया लड्डू पेड़े और मजे के खाने होंगे। पूरब जानिब नीचे कोई छोटा सा एक आंगन होगा, शाम को आंगन सजता होगा, मेजों पर क्या कुछ ना होगा, आलू पूरी फुल्की छोले, बर्फी खोया लड्डू पेड़े और मजे के खाने होंगे। बिजली खुशबू बादल मौजे, बिजली खुशबू बादल मौजे, इंसानी पैकर में ढलकर हंसते गाते मौज उड़ाते मेजों पर गिर जाते होंगे। बिजली खुशबू बादल मौजे, इंसानी पैकर में ढलकर हंसते गाते मौज उड़ाते मेजों पर गिर जाते होंगे। क्योंकि मैंने अक्सर देखा, क्योंकि मैंने अक्सर देखा, अपनी छत की आड़ में रहकर चुपके चुपके पहरों पहरों वो लड़का देखा करता है, वो लड़का देखा करता है। सारा दिन मैं लिखता पढ़ता, सारा दिन वो घूमा करता, कुछ भी उसके पास नहीं है, मुस्तकबिल की आस नहीं है। उसकी खातिर छत है जिसमें, उसकी खातिर छत है जिसमें खुशियों से मामूर है जीवन। सामने मेरे चंद किताबें, सामने मेरे चंद किताबें, जिनमें हैं तारीख गुफाएं, शब्दों के तूमार हजारों, फिक्रों की घंघोर घटाएं। सामने मेरे चंद किताबें, जिनमें है तारीख गुफाएं, शब्दों के तूमार हजारों, फिक्रों की घंघोर घटाएं। और किताबों के जमघट में, और किताबों के जमघट में आंख मिचौली खेले मंजिल, और किताबों के जमघट में आंख मिचौली खेले मंजिल। तीसरी नज्म का उन्वान है मेरे नाम, मेरी सांसें तेरे नाम, तेरी यादें मेरा रूप, मेरी यादें तेरा रूप, तेरी यादें मेरे नाम, मेरी यादें तेरे नाम। गर्मी मेरे जज्बों की,
नरमी मेरे सपनों की, तन की करवट तेरे नाम, मन की ताने तेरे नाम, और गम की पूंजी मेरे हाथ, सुख की दौलत तेरे साथ, सारी उलझन मेरे नाम, रोशन राहें तेरे नाम, उलझी फिक्रे मेरे पास, महके अरमा तेरे पास, सारे दिन हो मेरे नाम, सारी रातें तेरे नाम, और जज्बे सारी कंगन फूल, खुशबू अरमा सपने दीप, जज्बे सारी कंगन फूल, खुशबू अरमा सपने दीप, सारी गजलें तेरे नाम, सारी बातें तेरे नाम। जनाब अनवर नदीम से अभी आपने उनका कलाम सुना। इसके बाद समाज फरमाइए जनाब अनवर नदीम से उनका कलाम। मादरे वतन के लिए एक छोटी सी नज़्म। ऐ ज़मीने वतन तू सलामत रहे, सरज़मीने वतन तू सलामत रहे, तुझको हर साल जश्न मसरत मिले, हर ज़माने में सच्ची मोहब्बत मिले, तुझको बेटों से अपने अकीदत मिले, वक्त पड़ने पे उनकी शुजात मिले। ऐ ज़मीने वतन तू सलामत रहे, सरज़मीने वतन तू सलामत रहे, तुझको हर दौर में भाईचारा मिले, अमन का शांति का नज़ारा मिले, जिंदगी की नई एक धारा मिले, जिंदगी की नई एक धारा मिले, अज़मतो शादमानी दोबारा मिले। ऐ ज़मीने वतन तू सलामत रहे, सरज़मीने वतन तू सलामत रहे, पर्वतों पर तुझे पाक सांसें मिले, पर्वतों पर तुझे पाक सांसें मिले, जंगलों में अछूती फ़ज़ाएं मिले, रेगज़ारों में हस्ती की राहें मिले, बस्तियों में मसरत की शामें मिले। ऐ ज़मीने वतन तू सलामत रहे, सरज़मीने वतन तू सलामत रहे, तेरे मासूम बच्चे न सोचें कभी, तेरे मासूम बच्चे न सोचें कभी, उन पे तेरी हुकूमत की गोली चली, आदमी इस ज़माने में रुसवा हुई, दूर तुझसे हमेशा रहे बेहिसी। ऐ ज़मीने वतन तू सलामत रहे, सरज़मीने वतन तू सलामत रहे, बदलियां तुझ पे रहमत की छाने लगें, बदलियां तुझ पे रहमत की छाने लगें, फिर फ़ज़ाएं तेरी गुनगुनाने लगें, फिर बहारें तेरी मुस्कुराने लगें, तेरे फनकार फिर गीत गाने लगें। ऐ ज़मीने वतन तू सलामत रहे, सरज़मीने वतन तू सलामत रहे, सबका ईमान तेरी अमानत रहे, सबका ईमान तेरी अमानत रहे, सबका एहसास तेरी हरारत रहे, सबकी जिंदा दिली तेरी ताकत रहे, तुझ में बाकी हमेशा शराफत रहे, तुझ में बाकी हमेशा शराफत रहे। ऐ ज़मीने वतन तू सलामत रहे, सरज़मीने वतन तू सलामत रहे। और गज़ल के पुराने बदन के लिए आसान शब्दों की दो सूती साड़ियाँ। जिंदगी तूने हमें जो कुछ दिया थोड़ा दिया, जिंदगी तूने हमें जो कुछ दिया थोड़ा दिया, आसरा देती रही लेकिन हमें धोखा दिया, जिंदगी तूने हमें जो कुछ दिया थोड़ा दिया, आसरा देती रही लेकिन हमें धोखा दिया। वो इसी बाजार में चलता रहेगा रात दिन, वो इसी बाजार में चलता रहेगा रात दिन। आज फिर तूने अगर खोटा कोई सिक्का दिया, आज फिर तूने अगर खोटा कोई सिक्का दिया, हम तो अपनी उलझनों में टूट के बिखरा किए, हम तो अपनी उलझनों में टूट के बिखरा किए, और हमने आपको तंजीम का मौका दिया। जिंदगी की तेज काली आंधियों के दरमियां, जिंदगी की तेज काली आंधियों के दरमियां, याद किसको आएगा किसका लिया किसका दिया, याद किसको आएगा किसका लिया किसका दिया। इश्क की नाकामियों ने जिंदगी बर्बाद की, इश्क की नाकामियों ने जिंदगी बर्बाद की। आदमी ने जिंदगी को और भी उलझा दिया, आदमी ने जिंदगी को और भी उलझा दिया। ये तमाशे ये नज़ारे और हैं, जिंदा रहने के तकाजे और हैं। इन गरीबों को दबाने के लिए दीजिए औहाम जितने और हैं, दीजिए औहाम जितने और हैं, और दूर तक ले जाएगा रद्दे अमल, दूर तक ले जाएगा रद्दे अमल। बंद परवर चंद फितने और हैं, दूर तक ले जाएगा रद्दे अमल।
بندہ پرور چند فتنے اور ہیں، اور زندگی تجھ سے تقاضا کیا کریں، بس یہی 2-4 لمحے اور ہیں، اب ہمیں خاموش رہنے دیجئے، اب ہمیں خاموش رہنے دیجئے، درد کے 2-4 قصے اور ہیں، یہ تماشے یہ نظارے اور ہیں، زندہ رہنے کے تقاضے اور ہیں۔ اور ایک ادھورا گیت، پیار میں جتنے گیت لکھے تھے پہلے لکھنے والوں نے، ان میں تیرا نام نہیں تھا، تو نے یہ کیا سوچ لیا، ان میں تیرا نام نہیں تھا، تو نے یہ کیا سوچ لیا، ان گیتوں میں باس ہے تیری، ان میں تیرا پیکر ہے، ان گیتوں میں باس ہے تیری، ان میں تیرا پیکر ہے، تیری زلفیں تیری کایا تیری چھایا ان میں ہے، تیرے بنا وہ گیت ہے نیرس تیری مایا ان میں ہے، ان گیتوں میں باس ہے تیری، ان میں تیرا پیکر ہے، ان گیتوں میں باس ہے تیری، ان میں تیرا پیکر ہے۔ یہ تھے جناب انور ندیم، جن کا کلام ابھی آپ ہمارا ادب کے تحت سن رہے تھے۔ اس کے بعد سماعت فرمائیے جناب انور ندیم سے کلام۔ رنگا رنگ کلام سے پہلے شاعری کے فن سے متعلق صرف ایک شعر۔ شاعری دھرتی کے نازک گال پر، شاعری دھرتی کے نازک گال پر ایک بوسے کی طرح آباد ہے، ایک بوسے کی طرح آباد ہے۔ 2 نظمیں، پہلی نظم کا عنوان ہے بے حسی۔ یہ آدمی کا خون وہ مفلس کی زندگی، یہ آدمی کا خون وہ مفلس کی زندگی، یہ روشنی کے داغ وہ قاتل سیاہیاں، یہ مسجدی اذان وہ مندر کی گھنٹیاں، یہ آدمی کا خون وہ مفلس کی زندگی، یہ روشنی کے داغ وہ قاتل سیاہیاں، یہ مسجدی اذان وہ مندر کی گھنٹیاں، یہ مذہبوں کی راکھ وہ کلچر کی ڈھیریاں، عزم و عمل کی راہ میں کانٹوں کی وادیاں، گزریں بسط غرور جنوں کی سواریاں، ایسا کوئی سوال ہمیں چھیڑتا ہے کیوں، ایسا کوئی سوال ہمیں چھیڑتا ہے کیوں، اس دل کو اس طرح کے سوالوں سے کیا غرض، اس دل کو اس طرح کے سوالوں سے کیا غرض، ہم کو کسی کی تشنہ مرادوں سے کیا غرض، ہم کو کسی کی تشنہ مرادوں سے کیا غرض، جی چاہتا ہے کوئی ہمیں سوچنے نہ دے، جی چاہتا ہے کوئی ہمیں سوچنے نہ دے۔ دوسری نظم کا عنوان ہے دعوت فکر۔ تم کبھی خواب تھے باہوں سے گریزاں میری، تم کبھی خواب تھے باہوں سے گریزاں میری، آج پہلو میں سمٹ آئے تو ہوتا ہے گماں، آج پہلو میں سمٹ آئے تو ہوتا ہے گماں، تم سے بہتر تو وہی خواب تھا اپنا ساتھی، تم سے بہتر تو وہی خواب تھا اپنا ساتھی، جس نے دکھ کوئی دیا تھا نہ جدائی کی طرح، جس نے دکھ کوئی دیا تھا نہ جدائی کی طرح، ہم کو احساس کہ ایک روز کہو گی ہم سے، ہم کو احساس کہ ایک روز کہو گی ہم سے، قرب ہی صرف محبت تو نہیں ہے ہمدم، قرب ہی صرف محبت تو نہیں ہے ہمدم، یہ بھی ممکن ہے اسی راہ پہ چلتے چلتے، یہ بھی ممکن ہے اسی راہ پہ چلتے چلتے ایک دوجے سے بہت دور نکل جائیں کہیں، پھر کہاں شوق گھٹاؤں میں تمہارے گیسو، پھر کہاں شوق گھٹاؤں میں تمہارے گیسو، پھر کہاں شام کی بیلا میں تمہارا آنچل، پھر کہاں شوق گھٹاؤں میں تمہارے گیسو، پھر کہاں شام کی بیلا میں تمہارا آنچل، پھر کہاں نرم ہواؤں میں تمہاری خوشبو، پھر کہاں نرم ہواؤں میں تمہاری خوشبو، پھر کہاں نرم ہواؤں میں تمہاری خوشبو، یاد میں ڈوب کے رہ جائیں گے سارے قصے، یاد میں ڈوب کے رہ جائیں گے سارے قصے، ہائے اس دن کو نہ دیکھیں گی نگاہیں میری، ہائے اس دن کو نہ دیکھیں گی نگاہیں میری، ہجر ہو جس کی سہیلی وہ محبت کیسی، ہجر ہو جس کی سہیلی وہ محبت کیسی، ایک دوجے کو محبت کی نظر سے دیکھیں، ایک دوجے کو محبت کی نظر سے دیکھیں، اس سے بہتر ہے کہ انجام کو سوچیں پہلے، اس سے بہتر ہے کہ انجام کو سوچیں پہلے۔ کچھ غزلیہ اشعار
पेश खिदमत है। उम्मीद के दामन में सिमटने की सजा है, उम्मीद के दामन में सिमटने की सजा है। दिल आज मेरा देख ये जख्मों से भरा है, दिल आज मेरा देख ये जख्मों से भरा है। वैसे भी खबर थी न जमाने को किसी की, वैसे भी खबर थी न जमाने को किसी की। कुछ काम जहालत का किताबों ने किया है, कुछ काम जहालत का किताबों ने किया है। और इस शाम की बेला पे खामोशी का इजारा, इस शाम की बेला पे खामोशी का इजारा। मालूम नहीं किसको जवानी से गिला है, मालूम नहीं किसको जवानी से गिला है। और तनकीद बशर हो तो समर जाए ज़माना, तनकीद बशर हो तो समर जाए ज़माना। ये काम मुझे मेरे इरादों से मिला है, ये काम मुझे मेरे इरादों से मिला है। और एक दूसरी गज़ल का मतला पेश कर रहा हूँ। कैफ व मस्ती के दरमियाँ गुजरी, कैफ व मस्ती के दरमियाँ गुजरी। जिंदगी अपनी जो यहाँ गुजरी, जिंदगी अपनी जो यहाँ गुजरी। जुल्फ के उस लतीफ़ साए में, जुल्फ के इस लतीफ़ साए में आसमानों के दरमियाँ गुजरी, आसमानों के दरमियाँ गुजरी। कुछ तो गुजरी है दिल की सोहबत में, कुछ तो गुजरी है दिल की सोहबत में। फिर न जाने कहाँ कहाँ गुजरी, फिर न जाने कहाँ कहाँ गुजरी। और उसके दिल पर था जुल्फ का साया, उसके दिल पर था जुल्फ का साया। जिंदगी जिसकी बेनिशां गुजरी, जिंदगी जिसकी बेनिशां गुजरी। और गूंजता है ये गुंबदे अफलाक, गूंजता है ये गुंबदे अफलाक। जिंदगी कितनी बेज़बां गुजरी, जिंदगी कितनी बेज़बां गुजरी। और मतलब एक देखिएगा कि नजर नजर में अंधेरा है जिंदगी जैसे, नजर नजर में अंधेरा है जिंदगी जैसे। शिकस्तगी की अलामत है आदमी जैसे, शिकस्तगी की अलामत है आदमी जैसे। और सभी ने गम की कहानी सुनाई चुप रहकर, सभी ने गम की कहानी सुनाई चुप रहकर। हमारी आंख समझती है अनकही जैसे, हमारी आंख समझती है अनकही जैसे। और तेरी जफा में मोहब्बत भी यूं झलकती है, तेरी जफा में मोहब्बत भी यूं झलकती है। चिराग दिल के जलाती है तीरगी जैसे, चिराग दिल के जलाती है तीरगी जैसे। और तुम्हारे बाद बहुत ही उदास रहता हूँ, तुम्हारे बाद बहुत ही उदास रहता हूँ। कि अपनी फिक्र में डूबी हुई सदी जैसे, कि अपनी फिक्र में डूबी हुई सदी जैसे। मैं इस तरह तेरे पैकर से हो गया मरबूत, चिराग लेके निकलती है रोशनी जैसे, चिराग लेके निकलती है रोशनी जैसे। और गोरी टांगे महफिलों में झूमती गाती रहीं, गोरी टांगे महफिलों में झूमती गाती रहीं। और काली टांगे शहर की सड़कों से घबराती रहीं, काली टांगे शहर की सड़कों से घबराती रहीं। और पत्थरों को कूटता है शहर में जख्मी बदन, पत्थरों को कूटता है शहर में जख्मी बदन। और रोटियों की चंद परियां ख्वाब में आती रहीं, रोटियों की चंद परियां ख्वाब में आती रहीं। शहर से कुछ दूर गोया शहर वाली लड़कियां, कुछ शहर से कुछ दूर गोया शहर वाली लड़कियां। कुछ तमाशे और करने गांव में आती रहीं। आ रही हैं जालिमों फिर एक ही परचम तले, आ रही हैं जालिमों फिर एक ही परचम तले। गांव की मजबूरियां जो शहर में आती रहीं, आ रही हैं जालिमों फिर एक ही परचम तले। गांव की मजबूरियां जो शहर में आती रहीं। गोरी टांगे महफिलों में झूमती गाती रहीं, काली टांगे शहर की सड़कों से घबराती रहीं। ऐ खुदाओ कुछ सुना कल रात नंगी हो गईं, ऐ खुदाओ कुछ सुना कल रात नंगी हो गईं। औरतों की टोलियां जो खेत में गाती रहीं, औरतों की टोलियां जो खेत में गाती रहीं। पत्थरों को कूटता है शहर में जख्मी बदन। रोटियों की चंद परियां ख्वाब में आती रहीं, रोटियों की चंद परियां ख्वाब में आती रहीं। ये थे जनाब अनवर नदीम, जिनसे अभी आपने हमारा अदब के तहत कलाम सुना। इसके बाद समाज फरमाइए जनाब अनवर नदीम से उनका कलाम। एक
छोटी सी नज्म का उन्वान है कल और आज। कल हमारे कदम की ठोकर से आसमानों की आंख खुलती थी, कल हमारे कदम की ठोकर से आसमान इन दिनों कुछ अजीब आलम है, इन दिनों कुछ अजीब आलम है। जिंदगी हमसे रूठ जाती है और हम जिंदगी के कदमों को अपने होठों से चूम लेते हैं कल हमारे कदम की ठोकर से। और दूसरी छोटी सी नज्म का उन्वान है बुतगरी। बुत शिकन हर दौर में होते रहे, बुत शिकन हर दौर में होते रहे, जो ख्यालों के नए औजार से तोड़कर रस्मों की काली दास्तां रोशनी की राह पर चलते रहे। बुत शिकन हर दौर में होते रहे, जो ख्यालों के नए औजार से तोड़कर रस्मों की काली दास्तां रोशनी की राह पर चलते रहे। और है इस दौर में जज्बा वही, और है इस दौर में जज्बा वही, टूटते हैं पत्थरों के शाहकार, ठोकरों में आन कर कहते हैं जो तुम बदल सकते नहीं अपना मिजाज, तुम बदल सकते नहीं अपना मिजाज, तो सकते हो पुराने शाहकार। बुतगरी हर दौर का आगाज है, बुतगरी हर दौर का आगाज है। और आखिरी कदरे तवील नज्म का उन्वान है इनकलाबे हयात। कई रास्ते हैं बहार के, कई काफले हैं करार के, कई जाविये हैं निखार के। कई रास्ते हैं बहार के, कई काफले हैं करार के, कई जाविये हैं निखार के। यही इनकलाब हयात है, इन्हीं रास्तों को मिटा गया, कभी तेरे सामने आ गया, कभी मेरे सामने आ गया। जो हमारे दम का चिराग था, जो हमारे गम का चिराग था, जो हयात कम का चिराग था, जो हमारे दम का चिराग था, जो हमारे गम का चिराग था, जो हयात कम का चिराग था, यही इनकलाब हयात है। उसे आंधियों में जला गया, कभी तेरे सामने आ गया, कभी मेरे सामने आ गया। जिसे ढूंढती है नजर नजर, जिसे पूछती है डगर डगर, जिसे खोजती है सहर सहर, जिसे ढूंढती है नजर नजर, जिसे पूछती है डगर डगर, जिसे खोजती है सहर सहर, यही इनकलाब हयात है। वही ख्वाब हमको दिखा गया, कभी तेरे सामने आ गया, कभी मेरे सामने आ गया। कभी जिंदगी की तलाश में, कभी सरखुशी की तलाश में, कभी रोशनी की तलाश में, कभी जिंदगी की तलाश में, कभी सरखुशी की तलाश में, कभी रोशनी की तलाश में, यही इनकलाब हयात है। कभी तीरगी में समा गया, कभी मेरे सामने आ गया, कभी तेरे सामने आ गया। कभी दोस्ती को निभा गया, कभी मुफलिसी को मिटा गया, कभी आदमी को बना गया। कभी दोस्ती को निभा गया, कभी मुफलिसी को मिटा गया, कभी आदमी को बना गया। यही इनकलाब हयात है। कभी रोशनी में नहा गया, कभी तेरे सामने आ गया, कभी मेरे सामने आ गया। कभी जुस्तजू को दबा गया, कभी जुस्तजू को दबा गया, कभी वलवलों को डरा गया, कभी आईना सा दिखा गया। यही इनकलाब हयात है। कभी आरज़ू को जगा गया, कभी तेरे सामने आ गया, कभी मेरे सामने आ गया। कभी दिलबरी के जमाल को, कभी आशिकी के ख्याल को, कभी आदमी के कमाल को, कभी दिलबरी के जमाल को, कभी आशिकी के ख्याल को, कभी आदमी के कमाल को। यही इनकलाब हयात है। कहीं खाक ही में दबा गया, कभी तेरे सामने आ गया, कभी मेरे सामने आ गया। कभी जिंदगी की कराह से, कभी अजनबी की निगाह से, कभी आशिकी की पनाह से, कभी जिंदगी की कराह से, कभी अजनबी की निगाह से, कभी आशिकी की पनाह से। यही इनकलाब हयात है। किसी आदमी को जला गया, कभी यही इनकलाब हयात है। किसी आदमी को मिला गया, कभी तेरे सामने आ गया, कभी मेरे सामने आ गया। कभी आदमी को हंसा दिया, कभी तशनगी को बढ़ा दिया, कभी आगही को रुला दिया। कभी आदमी को हंसा दिया, कभी तशनगी को बढ़ा दिया, कभी आगही को रुला दिया। यही इनकलाब हयात है। कोई खेल ला के दिखा दिया, यही इनकलाब हयात है। कोई खेल ला के दिखा गया, कभी तेरे सामने आ गया, कभी मेरे सामने आ गया, कभी तेरे सामने आ गया, कभी मेरे सामने आ गया। और चंद पतात के अशार कबूल फरमा ले। उनकी प्यार की आदर की फजा रहने दे, उनकी प्यार की आदर की फजा रहने दे, अपनी तहजीब का दरवाजा खुला रहने दे।
सारी दुनिया इन्हीं बाहों में सिमट आएगी, सारी दुनिया इन्हीं बाहों में सिमट आएगी। हिंद को जन्नते अक़दार बना रहने दे, हिंद को जन्नते अक़दार बना रहने दे, और मेरा घर भी किसी घर जैसा बना रहने दे, मेरा घर भी किसी घर जैसा बना रहने दे, और इस घर में मोहब्बत की फजा रहने दे, और इस घर में मोहब्बत की फजा रहने दे। बरकतें माँ की दुआओं के सबब मिलती हैं, बरकतें माँ की दुआओं के सबब मिलती हैं। ये थे जनाब अनवर नदीम, जिनका कलाम अभी आपने हमारा अदब के तहत सुना। प्रोग्राम के आखिर में समाज फरमाइए कलाम शायर के तहत जनाब अनवर नदीम से उनका कलाम। एक छोटी सी नज़्म, मैंने सोचा भी नहीं था कभी ऐसा होगा, मैंने सोचा भी नहीं था कभी ऐसा होगा। वो मेरे शहर से जाता है तो जाए लेकिन, वो मेरे शहर से जाता है तो जाए लेकिन, आज इस दिल के धड़कने का अजब आलम है, आज इस दिल के धड़कने का अजब आलम है। उसने क्यों सोच लिया शहर को छोड़ा जाए, उसने क्यों सोच लिया शहर को छोड़ा जाए। मैंने भी उसके ताल्लुक से कहाँ सोचा था, मैंने भी उसके ताल्लुक से कहाँ सोचा था। और मुमकिन है कभी वो भी पलट कर आए, और मुमकिन है कभी वो भी पलट कर आए, और एहसास नदामत से बिखरता जाए, और बाहों में मोहब्बत की सिमटता जाए, और बाहों में मोहब्बत की सिमटता जाए। मरबूत गजलों से पहले कुछ बिखरे हुए अशार। मैं अभी अभी का चराग हूँ, मैं जरा में बुश तो न जाऊंगा, मैं अभी अभी का चराग हूँ, मैं जरा में बुश तो न जाऊंगा। मेरे साथ तुम तो चले चलो, तुम्हें मंजिलों से मिलाऊंगा, मेरे साथ तुम तो चले चलो। रेत का ढेर यही सोच के रह जाता है, रेत का ढेर यही सोच के रह जाता है। देखिए काट के ले जाए किधर से पानी, देखिए काट के ले जाए किधर से पानी। और जिसको अब तक भुलाता रहा शहर में, कल वही मिल गया राह में इस तरह। जिसको अब तक भुलाता रहा शहर में, कल वही मिल गया राह में इस तरह। हाथ मेरे मुझे कत्ल करते रहे, हाथ मेरे मुझे कत्ल करते रहे। हाथ उसका बढ़ा दोस्ती के लिए, जिसको अब तक भुलाता रहा शहर में। और तुम मुझको मेरे घर में कहाँ ढूंढ रहे हो, तुम मुझको मेरे घर में कहाँ ढूंढ रहे हो। कुछ लोग मुझे लेके अभी घर से गए हैं, तुम मुझको मेरे घर में कहाँ ढूंढ रहे हो। कुछ लोग मुझे लेके अभी घर से गए हैं, और घर समझने की कभी जिद नहीं करते हम भी, घर समझने की कभी जिद नहीं करते हम भी। हासिले सब्र रजा बस यही वीराना है, हासिले सब्र रजा बस यही वीराना है। और वो जो हम समझ रहे थे, वो जो तुम समझ रहे हो, वो जो हम समझ रहे थे, वो जो तुम समझ रहे हो, उसी कैफे जिंदगी को कोई नाम दे सकोगे, उसी कैफे जिंदगी को कोई नाम दे सकोगे। और गजल का पहला नकला मुलादा फरमाए। उम्रें गुजर गई यहाँ फिर भी है बदगुमानियां, उम्रें गुजर गई यहाँ फिर भी है बदगुमानियां। आखिर कभी तो खुल सके जालिम दिलों की गुत्थियां। उम्रें गुजर गई यहाँ फिर भी है बदगुमानियां। आखिर कभी तो खुल सके जालिम दिलों की गुत्थियां। कह तो दिया कि याद है दर्दो अलम की सख्तियां, कह तो दिया कि याद है दर्दो अलम की सख्तियां। फिर भी ज़बां पे आएंगी फितो नजर की नरमियां, फिर भी ज़बां पे आएंगी फितो नजर की नरमियां। और मेरे कदम की डोर से राहें जुड़ी जुड़ी रहे, मेरे कदम की डोर से राहें जुड़ी जुड़ी रहे। घेरा करें ये बदलियां, छेड़ा करें ये बिजलियां, घेरा करें ये बदलियां, छेड़ा करें ये बिजलियां। औरों को जाके थाम ले सुनते रहेंगे देर तक, औरों को जाके थाम ले सुनते रहेंगे देर तक। मेरे लिए तमाम कर अपनी ये लंतरानियां, मेरे लिए तमाम कर अपनी ये लंतरानियां। और दूसरा मतलब, जमीन पर खुदाओं के जितने मकान हैं,
زمین پر خداؤں کے جتنے مکان ہیں ہماری تمہاری نظر کے نشاں ہیں. زمین پر خداؤں کے جتنے مکان ہیں ہماری تمہاری نظر کے نشاں ہیں اور اسی کے تصور کا سارا سفر ہے. اسی کے تصور کا سارا سفر ہے. یہاں سے وہاں ہے, وہاں سے یہاں ہے, اسی کے تصور کا سارا سفر ہے. سبھی قید میں تھے, سبھی قید میں ہے. سبھی قید میں تھے, سبھی قید میں ہے. بڑے بے سہارا یقین و گما ہے. سبھی قید میں تھے, سبھی قید میں ہے. بڑے بے سہارا یقین و گما ہے. اور کبھی پرسکون زندگی سانس لے گی, کبھی پرسکون زندگی سانس لے گی. ہمارے تصور کے اجلے گما ہے, ہمارے تصور کے اجلے گما ہے. اور اسی جل پری کی محبت میں دیکھو, اسی جل پری کی محبت میں دیکھو, سمندر میں ڈوبے ہوئے کارواں ہیں, سمندر میں ڈوبے ہوئے کارواں ہیں. زمین پر خداؤں کے جتنے مکان ہیں ہماری تمہاری نظر کے نشاں ہیں. اور یہ مطلب بھی دیکھیں, ہم بھی کیا من موجی تھے, کچھ آڑے کچھ ترچھے تھے. ہم بھی کیا من موجی تھے, کچھ آڑے کچھ ترچھے تھے. عہد جوانی یاد کرو, ہر پل کیا کیا سودے تھے. ہم بھی کیا من موجی تھے, کچھ آڑے کچھ ترچھے تھے. عہد جوانی یاد کرو, ہر پل کیا کیا سودے تھے. ہم نے ان کو اوڑھ لیا, ہم بھی کیا دیوانے تھے. ہم نے ان کو اوڑھ لیا, ہم بھی کیا دیوانے تھے. پریم کتھا سننے والے ہر جائی بنجارے تھے. پریم کتھا سننے والے ہر جائی بنجارے تھے. بھوک بھی تھی افلاس بھی تھا, بھوک بھی تھی افلاس بھی تھا. گاؤں کی اپنی دنیا میں بھوک بھی تھی افلاس بھی تھا. گاؤں کی اپنی دنیا میں جھوٹے تھے یا سچے تھے پھر بھی تھوڑے رشتے تھے. جھوٹے تھے یا سچے تھے پھر بھی تھوڑے رشتے تھے. بھوک بھی تھی افلاس بھی تھا. گاؤں کی اپنی دنیا میں جھوٹے تھے یا سچے تھے پھر بھی تھوڑے رشتے تھے. اور خون بھرا تھا گلیوں میں سناٹا ہر موڑ پہ تھا. خون بھرا تھا گلیوں میں سناٹا ہر موڑ پہ تھا. گاؤں میں کوئی اور نہ تھا, گھر میں بچے بالے تھے. خون بھرا تھا گلیوں میں سناٹا ہر موڑ پہ تھا. گاؤں میں کوئی اور نہ تھا, گھر میں بچے بالے تھے. اپنے وطن کی راہوں میں وحشت کی گلکاری تھی. اپنے وطن کی راہوں میں وحشت کی گلکاری تھی. آنکھوں میں ویرانے تھے, سینے میں انگارے تھے. آنکھوں میں ویرانے تھے, سینے میں انگارے تھے. ہم بھی کیا من موجی تھے, کچھ آڑے کچھ ترچھے تھے. اور آخری غزل کا یہ مطلع, آکاش پہ جب ایک پھول کھلا اور کلیاں بکھری تاروں کی. آکاش پہ جب ایک پھول کھلا اور کلیاں بکھری تاروں کی. تنہائی میں ہم کو چھیڑ گئی پھر یاد ہمارے پیاروں کی. تم چاند کہو یا پھول کہو آکاش کا پیکر قید میں ہے. تم چاند کہو یا پھول کہو آکاش کا پیکر قید میں ہے. جو تم چاند کہو یا پھول کہو آکاش کا پیکر قید میں ہے. جو دیکھے ہے وہ سوچے ہے کیا قسمت ہے دیواروں کی. جو دیکھے ہے وہ سوچے ہے کیا قسمت ہے دیواروں کی. جو دولت شہرت والے ہیں وہ بھی تو پریشان لگتے ہیں. جو دولت شہرت والے ہیں وہ بھی تو پریشان لگتے ہیں. یہ دور سبھی کا دشمن ہے, کیا بات کریں بیکاروں کی. یہ دور سبھی کا دشمن ہے. ہم مذہب وذہب کیا جانے, ہم لوگ سیاست کیا سمجھیں. ہم مذہب وذہب کیا جانے, ہم لوگ سیاست کیا سمجھیں. ہر بات ادھوری ہوتی ہے امید کے ٹھیکے داروں کی. یہ تھی جناب انور ندیم, اور اسی کے ساتھ آج کا اردو پروگرام اب ختم ہوتا ہے. پہلی غزل کا مطلع قبول فرما لے. میرے چہرے پہ کیا ڈھونڈتی ہے نظر, میں تو چہرے کے اندر کی آواز ہوں. میرے چہرے پہ کیا ڈھونڈتی ہے نظر, میں تو چہرے کے اندر کی آواز ہوں. تم اگر ساتھ آئے تو پھر دیکھنا, تم اگر ساتھ آئے تو پھر دیکھنا. میں تمہارے تصور کی پرواز ہوں, میں تمہارے تصور کی پرواز ہوں. اور کچھ سنی انسنی داستانوں میں جو تم نے دیکھا سنا سب سے میں ہوں جدا. کچھ سنی انسنی داستانوں میں جو, کچھ سنی انسنی داستانوں میں جو تم نے دیکھا سنا سب سے میں ہوں جدا. مجھ کو دیکھو تو دیکھو نئے رنگ میں, بے ارادہ محبت کا انداز ہوں.
بے ارادہ محبت کا انداز ہوں. آج دولت کے کالے نگر میں مجھے کوئی پہچانتا ہی نہیں دوستو. آج دولت کے کالے نگر میں مجھے کوئی پہچانتا ہی نہیں دوستو. عشق کہتے تھے جس کو کسی دور میں، میں اسی عشق کا ایک ہمراز ہوں. میں اسی عشق کا ایک ہمراز ہوں. اور ایسے حال میں آخر کوئی کیسے دل کے ساتھ جیے. ایسے حال میں آخر کوئی کیسے دل کے ساتھ جیے. بیٹھے دل کا حال سنانے لیکن پہلے ہونٹ سیے. ایسے حال میں آخر کوئی کیسے دل کے ساتھ جیے. بیٹھے دل کا حال سنانے لیکن پہلے ہونٹ سیے. دیوانہ خاموش ہے کب سے اس کی اپنی سوچ ہے یہ. دیوانہ خاموش ہے کب سے اس کی اپنی سوچ ہے یہ. خون جگر ہی پینا ٹھہرا لیکن کس کے ساتھ پیے. لیکن کس کے ساتھ پیے. اور توڑ دیے یا ٹوٹ گئے سب بات یہیں پر رکتی ہے. توڑ دیے یا ٹوٹ گئے سب بات یہیں پر رکتی ہے. دنیا بھر سے عہد و پیما جانے کتنی بار کیے. دنیا بھر سے عہد و پیما جانے کتنی بار کیے. اور پھول سے نازک شبدوں والا پہلے جادو کرتا تھا. پھول سے نازک شبدوں والا پہلے جادو کرتا تھا. خنجر جیسے بول اسی نے میرے دل کے پار کیے. خنجر جیسے بول اسی نے میرے دل کے پار کیے. اور میں بھی تیرے ساتھ نہیں تھا تو بھی میرے ساتھ نہیں. میں بھی تیرے ساتھ نہیں تھا تو بھی میرے ساتھ نہیں. پھر بھی دنیا پوچھے ہم سے دونوں کس کے ساتھ جیے. پھر بھی دنیا پوچھے ہم سے دونوں کس کے ساتھ جیے. لے چل پیٹ کی خاطر لے چل جیون تیرے ساتھ ہوں میں. لے چل پیٹ کی خاطر لے چل جیون تیرے ساتھ ہوں میں. میں نے اپنے سارے ارماں تیری خاطر چھوڑ دیے. میں نے اپنے سارے ارماں تیری خاطر چھوڑ دیے. اور ایک دوسرا مسئلہ، اب ہنسی آتی ہے اس پر کیوں ہنسے تھے رات دن. اب ہنسی آتی ہے اس پر کیوں ہنسے تھے رات دن. زندگی تیرے نظارے کیوں کیے تھے رات دن. زندگی تیرے نظارے کیوں کیے تھے رات دن. الجھنوں کے سلسلے ہیں دور تک پھیلے ہوئے. الجھنوں کے سلسلے ہیں دور تک پھیلے ہوئے. چند خوشیوں کے تقاضے کیوں کیے تھے رات دن. چند خوشیوں کے تقاضے کیوں کیے تھے رات دن. خاکدانے زندگی میں خاک ہے چاروں طرف. خاکدانے زندگی میں خاک ہے چاروں طرف. ہم محبت کا مقدر سوچتے تھے رات دن. ہم محبت کا مقدر سوچتے تھے رات دن. خود پسندی دیکھنے کا شوق ہی رکھتی نہ تھی. خود پسندی دیکھنے کا شوق ہی رکھتی نہ تھی. کچھ دریچے زندگی کے کھل رہے تھے رات دن. کچھ دریچے زندگی کے کھل رہے تھے رات دن. ہر نتیجہ تھا زمین کی خواہشوں کے برخلاف. ہر نتیجہ تھا زمین کی خواہشوں کے برخلاف. اور ہم بھی ظالموں کے سامنے تھے رات دن. اور ہم بھی ظالموں کے سامنے تھے رات دن. اپنا چہرہ دیکھنے کی فرصتیں کس کو ملی. اپنا چہرہ دیکھنے کی فرصتیں کس کو ملی. گردشوں میں زندگی کے آئینے تھے رات دن. گردشوں میں زندگی کے آئینے تھے رات دن. کیا عجب سی چیز ہے یہ درد کی سوغات بھی. کیا عجب سی چیز ہے یہ درد کی سوغات بھی. زندہ رہنے کے انوکھے راستے تھے رات دن. زندہ رہنے کے انوکھے راستے تھے رات دن. اور مالک تیری دنیا کیسی پیار کا گھر بھی سونا سونا. مالک تیری دنیا کیسی پیار کا گھر بھی سونا سونا. ایک ہی چھت کے نیچے اکثر رہتے ہیں ہم تنہا تنہا. ایک ہی چھت کے نیچے اکثر رہتے ہیں ہم تنہا تنہا. اور پیار کا قصہ بہت پرانا ہر یگ چھیڑے اپنا اپنا. پیار کا قصہ بہت پرانا ہر یگ چھیڑے اپنا اپنا. پیار کا ہر قصہ ہردے میں درد جگائے ہلکا ہلکا. پیار کا ہر قصہ ہردے میں درد جگائے ہلکا ہلکا. دنیا کے جنجال نگر میں وقت کے کچھ آگے بڑھتے ہی. دنیا کے جنجال نگر میں وقت کے کچھ آگے بڑھتے ہی یاد کیا کرتے ہیں اکثر پیار کا منظر پہلا پہلا.
یاد کیا کرتے ہیں اکثر پیار کا منظر پہلا پہلا، اور شاطر دنیا کا بنجارا، شاطر دنیا کا بنجارا اپنی اور رجھا لیتا ہے، شاطر دنیا کا بنجارا اپنی اور رجھا لیتا ہے۔ پیار یہی کہتا ہے سب سے، دل پر حق ہے میرا میرا، پیار یہی کہتا ہے سب سے، دل پر حق ہے میرا میرا۔ اور آخری غزل کا مطلع، پریم کی رچنا کرنے والے چپ ہیں کیوں بنیادی ہونٹ، پریم کی رچنا کرنے والے چپ ہیں کیوں بنیادی ہونٹ، آگ لگانے والے نکلے دنیا کے بیراگی ہونٹ، آگ لگانے والے نکلے دنیا کے بیراگی ہونٹ۔ اور گھر کے پیچھے ٹھنڈی ریت، ریت پہ چندہ کی مسکان، گھر کے پیچھے ٹھنڈی ریت، ریت پہ چندہ کی مسکان، چاٹ رہے ہیں تن کا میل عاشق کے جذباتی ہونٹ، چاٹ رہے ہیں تن کا میل عاشق کے جذباتی ہونٹ۔ اور توڑ کے سارے بندھن نکلے دو پیکر دیوانے سے، توڑ کے سارے بندھن نکلے دو پیکر دیوانے سے، بول رہے ہیں اپنی بھاشا دھرموں کے سنساری ہونٹ، بول رہے ہیں اپنی بھاشا دھرموں کے سنساری ہونٹ۔ پھول جلیں گے چاند مرے گا آگ لگے گی چاروں اور، پھول جلیں گے چاند مرے گا آگ لگے گی چاروں اور۔ اپنے دل کے دروازے جب کھولیں گے یہ پاپی ہونٹ، اپنے دل کے دروازے جب کھولیں گے یہ پاپی ہونٹ۔ رچنا کار کہاں تک جھیلے دنیا داری کے آداب، رچنا کار کہاں تک جھیلے دنیا داری کے آداب، میرے آگے آ جاتے ہیں دنیا بھر کے پاپی ہونٹ، میرے آگے آ جاتے ہیں دنیا بھر کے پاپی ہونٹ۔ اور بیکل من کے ہر پہلو کے ساتھ پرانی پیڑا ہے، بیکل من کے ہر پہلو کے ساتھ پرانی پیڑا ہے، بھول گیا میں پیٹ کی خاطر ماضی تیرے پاپی ہونٹ، بھول گیا میں پیٹ کی خاطر ماضی تیرے پاپی ہونٹ۔ یہ تھے جناب انور ندیم اپنے کلام کے ساتھ، اور کاٹنا ہے اور جیون کے اس پہاڑ کو برتنا ہے، گزارنا ہے یا کاٹنا ہے، اسی سوال کی جوابی شکلیں، اسی سوال کی جوابی شکلیں زندگی کو رنگین بناتی ہیں، زندگی کو رنگین بناتی ہیں۔ اور دو چار شعر، بس اتنی پہچان ہے اپنی ہم نے تم کو پیار کیا ہے، بس اتنی پہچان ہے اپنی ہم نے تم کو پیار کیا ہے، اور نکالی گئی زندگی کے بہانے، نکالی گئی زندگی کے بہانے، الہی کسے دیکھ لینے کی صورت، الہی کسے دیکھ لینے کی صورت۔ اور خواب کو دیکھنے سے کچھ پہلے، خواب کو دیکھنے سے کچھ پہلے زندگی تجھ سے پوچھ لینا تھا، زندگی تجھ سے پوچھ لینا تھا۔ یہ زمین ہے یہاں یہی ہوگا، یہ زمین ہے یہاں یہی ہوگا، اپنی پیغمبری کا دعویٰ کر، یہ زمین ہے یہاں یہی ہوگا، اپنی پیغمبری کا دعویٰ کر۔ اسے اب اعتبار آنے لگا ہے، اسے اب اعتبار آنے لگا ہے، ہماری بات کل بھی آئی نہ تھی، اسے اب اعتبار آنے لگا ہے، ہماری بات کل بھی آئی نہ تھی۔ اور تم ہمیں راہ کا پتھر ہی سمجھتے رہنا، تم ہمیں راہ کا پتھر ہی سمجھتے رہنا، اور ہم ہاتھ میں آ جائیں گے دیوانوں کے، اور ہم ہاتھ میں آ جائیں گے دیوانوں کے، تم ہمیں راہ کا پتھر بھی سمجھتے رہنا، اور ہم ہاتھ میں آ جائیں گے دیوانوں کے۔ ایسا نہ ہو کہ پھوٹ پڑے زندگی کا غم، ایسا نہ ہو کہ پھوٹ پڑے زندگی کا غم، رہنا میرے لبوں کے بہت ہی قریب تم، ایسا نہ ہو کہ پھوٹ پڑے زندگی کا غم، رہنا میرے لبوں کے بہت ہی قریب تم۔ یہ محبت ہے اسے ہونٹ پہ لانا بیکار، یہ محبت ہے اسے ہونٹ پہ لانا بیکار، آپ چاہیں تو اسے دل میں چھپا کے رکھ لیں۔ جناب انور ندیم